And do not get it confused. I'm not a scholar or a preacher. I'm just a regular dude who makes mistakes too. But we are reflections true. So I can't talk about me without talking about you. दोस्तों, आपने बर्रे सगीर पाक व हिंद में औरत जिन्स की जात को लेकर एक मशहूर सीगा जरूर सुना होगा। क्या औरत सिर्फ बच्चा पैदा करने की मशीन है? हमें सिर्फ बच्चे पैदा करने की मशीन बनाया हुआ है। ये मर्द तो बड़े बेहिस होते हैं, औरत को बच्चा पैदा करने वाली मशीन समझते हैं। आपने मेरी बीवी को बच्चे पैदा करने की मशीन बना दी। मेरी खुशियां, मेरी ख्वाहिशात सब बर्बाद करके रख दी। दरअसल इस नारे की इब्तिदा अमेरिका में तकरीबन 1960 के आसपास उस वक्त हुई जब वहां सेकंड वेव फेमिनिज्म की बुनियाद रखी जा चुकी थी, जिसकी एक प्रोपोनेंट उस वक्त फ्रांस में बैठी हुई मशहूर हुकूक नस्वा यानी कि वुमेन राइट्स की आलम बरदार और मुसन्निफा सिमोन दी बावर थी, जिन्होंने अपनी पहली किताब द सेकंड सेक्स को 1949 में मगरबियों को मुतारिफ करवाया, जिसमें इस चीज का इजहार किया गया था कि एक औरत का मदरहुड यानी माँ बनने का रोल ऑप्शनल होना चाहिए। लेकिन सिमोन दी बावर को यह मालूम नहीं था कि उनकी किताब की इशाअत इन पब्लिकेशन के वक्त उस दौर में एक 4 साल बच्ची अमेरिका में पल रही है, जिससे बड़ी होकर सिमोन के मिशन को तकवीत बख्शनी है। उस बच्ची का नाम था शुलेमित फायरस्टोन। दोस्तों, शुलेमित फायरस्टोन मुतवफ़िया 2012 फेमिनिस्ट मूवमेंट की एक इंतहाई अहम और पुरअसरार शख्सियत थी, जिन्हें सेकंड वेव फेमिनिज्म के बानियों में शुमार किया जाता है, और उनका काम आज भी मगरिब वेस्ट में जेंडर और टेक्नोलॉजी की बहसों में बहुत अहमियत रखता है। सिमोन की ये मद्दा यानी शुलेमित फायरस्टोन सिमोन की औरतों के बारे में फलसफे से इतना इंस्पायर थी कि शुलेमित ने सिमोन के पेचीदा नजरियात को लेकर उन्हें अमरीकी शहर न्यूयॉर्क की सड़कों पर एहतजाजों, नारों और सियासी मुतालबे में बदल दिया, और यहाँ से जन्म हुआ अमेरिकन रेडिकल फेमिनिज्म का। Shulamith Firestone, a member of another New York group called the Radical Feminists. 1970 में शुलेमित फायरस्टोन ने सिर्फ 25 साल की उम्र में एक किताब लिखी जिसका उन्वान था द डायलेक्टिक ऑफ सेक्स, और इस किताब को उन्होंने अपनी रोल मॉडल सिमोन दी बावर को डेडिकेट किया, क्योंकि जहां सिमोन ने औरत सिर्फ बच्चा पैदा करने की मशीन नहीं के एक नजरिए को एक रोड मैप दिया, वहीं शुलेमित ने इस रोड मैप के लिए उस पर चलने वाली गाड़ी तैयार करने की बुनियाद रखी। डायलेक्टिक ऑफ सेक्स नामी किताब में शुलेमित के 2 मुकदमे थे। इनका मानना था कि औरत की मखसूस फिजिकल बनावट यानी बच्चा पैदा करने की सलाहियत ही उसकी गुलामी की असल वजह है, यानी चाहे 7वीं सदी हो, 16वीं सदी हो या 21वीं सदी हो, जब तक औरत मदरहुड यानी माँ के किरदार में रहेगी तब तक वो मर्द की गुलाम रहेगी। जिस पर शुलेमित ने 2 किस्म के नजरिए पेश किए, जिससे उसकी थ्योरी के मुताबिक औरत और बच्चों को इस पिदरशाही यानी पेट्रियार्कल गुलामी से आजाद किया जा सके। नंबर 1, न्यूक्लियर फैमिली का खात्मा। न्यूक्लियर फैमिली उस छोटे खानदान को कहते हैं जो सिर्फ 2 वालिदैन यानी माँ बाप और उनके बच्चों पर मुश्तमिल होता है। इसमें दादा दादी, चचा, ताया, फुप्पी या दीगर रिश्तेदार जिन्हें एक्सटेंडेड फैमिली कहा जाता है इसका हिस्सा नहीं होते। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यानी सनती इंकलाब के बाद ये मॉडल ज्यादा मकबूल हुआ, क्योंकि छोटी फैमिलीज का एक शहर से दूसरे शहर मुंतकिल होना आसान था। फायरस्टोन ने न्यूक्लियर फैमिली को औरतों के लिए कैद खाना करार दिया। फायरस्टोन का मानना था कि न्यूक्लियर फैमिली में बच्चों की परवरिश की पूरी जिम्मेदारी औरत पर होती है, इस वजह से वो मर्द पर इक्तिसादी यानी कि इकोनॉमिक तौर पर डिपेंडेंट हो जाती है। अब आपको समझ आने लगा होगा कि हमारे मुआशरे में जब औरत कहने लगती है ओह मुझे इंडिपेंडेंट होना है या आई एम अ प्राउड इंडिपेंडेंट वुमन, तो इन नारों के ताने बाने कहाँ जाकर मिलते हैं ये आपको समझ में आने लगा होगा। तो शुलेमित का ये मानना था कि जब तक बच्चा पैदा करना और पालने का काम सिर्फ औरत से जुड़ा रहेगा तो वो कभी आजाद नहीं हो सकती। नंबर 2, साइबरनेटिक रेवोल्यूशन। शुलेमित ने तजवीज दी कि टेक्नोलॉजी जैसे आर्टिफिशियल रिप्रोडक्शन या टेस्ट ट्यूब बेबीज को इस्तेमाल करके औरतों को बच्चा पैदा करने की बोझ से आजाद कर देना चाहिए। जब तक बच्चा पैदा करना सिर्फ औरत की जिम्मेदारी रहेगी वो कभी मर्द की बराबरी नहीं कर सकती। इसीलिए शुलेमित ने अपनी किताब में कुछ इमोशनल रेंटिंग भी की, जैसे प्रेगनेंसी इज बारबैरिक यानी कि हामिला होना एक वहशियाना अमल है। औरत का जिस्म वक्ती तौर पर बदसूरत हो जाता है, उसे तकलीफ से बच्चा जन्ना पड़ता है। यहाँ तक कि मज़ाहिब और कदीम सकाफत पर तनकीद करते हुए ये भी कह दिया कि औरत को मदरहुड या माँ बनने को खूबसूरत लम्हा कहकर बेवकूफ बनाया गया है। यानी फायरस्टोन की नजर में औरत के अंदर माँ की ममता दरअसल एक धोखा था। ये कमोबेश वही बातें हैं जो इनकी रोल मॉडल सिमोन दी बावर ने अपनी किताब द सेकंड सेक्स में जूडियो क्रिश्चियन कल्चर के मदरहुड के हवाले से लिखी थी। यही वजह है कि शुलेमित ने आर्टिफिशियल रिप्रोडक्शन का एक ख्वाब देखा जिसमें बच्चों की पैदाइश को एक्टोजेनेसिस यानी कि एक लेबोरेटरी में होने से ताबीर किया गया, ताकि औरत को बच्चा पैदा करने की मुसीबत से आजादी मिले। आपने शायद सोशल मीडिया पर एक्टो लाइफ की एक वीडियो जरूर देखी होगी जिसमें सैकड़ों पॉट्स के अंदर बच्चे पड़ रहे होते हैं, लेकिन फिलहाल ये सिर्फ एक कॉन्सेप्ट वीडियो है और शुलेमित की ख्वाब की अक्कासी करता है, कोई हकीकत नहीं है। लेकिन आज भी 21वीं सेंचुरी 21वीं सदी में शुलेमित फायरस्टोन के इस ख्वाब को ज़ेनो फेमिनिज्म का नाम दिया गया है, जो आर्टिफिशियल रेवोल्यूशन और जेंडर लिबरेशन की एक थियोरेटिकल मूवमेंट है।
یاد رہے شولمت فائرسٹون صرف عورتوں کو آزادی کا نعرہ ہی نہیں سر بلند کرتی تھیں بلکہ وہ بچوں کو بھی ماں باپ کی غلامی سے نکالنے کے حق میں تھی. یہ اپنی اسی کتاب یعنی کہ دی ڈائلیکٹک آف سیکس کے آخری حصے میں ایک بہت ہی متنازع یعنی کنٹروورشل اور ریڈیکل خیال پیش کرتی ہے کہ اگر سائبرنیٹک ریولوشن کا یہ تجربہ کامیاب ہوتا ہے تو اس سے بچوں کو بھی خود مختار بنایا جا سکتا ہے. یعنی کوئی بچہ یا بچی اپنی عمر کے بڑے آدمی یا عورت کے ساتھ جنسی تعلق سیکشل ریلیشن شپ بھی رکھنا چاہے تو اس میں کوئی مضاحکہ نہیں ہوگا. یہاں تک کہ سیگمنٹ فرائڈ کی سائیکو انالیسس تھیوری ایڈیپس کمپلیکس کو لے کر انہوں نے یہ تک کہہ دیا کہ کوئی چھوٹا بچہ اپنی سیکشولیٹی اپنی جنسیت کو اپنے والدین کے ساتھ ایکسپلور کر سکتا ہے. یعنی باپ کا بیٹی اور ماں کا بیٹے کے ساتھ سونے پر کوئی مضاحکہ نہیں. اور انہی خطرناک نظریوں کا شولمت کو ایک خطرناک خمیازہ بھی بھگتنا پڑا. فائرسٹون کی زندگی کا اختتام اتنا ہی تکلیف دہ اور پراسرار تھا جتنی ان کی جوانی انقلابی تھی. 1970 میں اپنی کتاب دی ڈائلیکٹک آف سیکس کی شہرت کے فوراً بعد فائرسٹون نے خود کو فیمنسٹ موومنٹ سے الگ کر لیا جن میں کئی وجوہات شامل تھی. یونیورسٹی آف ساؤدرن کیلیفورنیا کی پروفیسر ایلس ایکوز اپنی کتاب ڈیئرنگ ٹو بی بیڈ میں ریڈیکل فیمنسٹ گروپ میں آپس کی لڑائیوں اور سٹار کلچر فروغ کا ذکر کرتی ہیں. اس کے علاوہ وہ مزید لکھتی ہیں کہ انہیں یعنی شولمت فائرسٹون کو نیو یارک کے گروپ سے نج آؤٹ یعنی باہر نکال دیا گیا تھا جس کی وجہ شاید ان کا آؤٹ سائڈر یعنی باہر والا ہونا تھا. اور پھر ان کے اپنے نظریات کو لے کر ان کی اپنی ہی ساتھیوں نے کڑی تنقید کا نشانہ بنایا. لانگ سٹوری شارٹ 1972 سے 1975 یہ وہ دور تھا جب انہوں نے مکمل طور پر سستی شہرت اور سیاسی سرگرمیوں سے کنارہ کشی اختیار کر لی. بلکہ ایلس ایکوز کے مطابق شولمت اپنی ہی موومنٹ کو اپنی کتاب کی اشاعت یعنی اس کی پبلیکیشن سے پہلے ہی چھوڑ چکی تھی. وہ نیو یارک کے ایک چھوٹے سے اپارٹمنٹ میں اکیلی رہنے لگی. فائرسٹون اپنے اعتراف سے نفسیاتی دباؤ کا اس قدر شکار رہنے لگی کہ انہیں اسکیزوفرینیا کی بیماری کی تشخیص ہو گئی. انہیں کئی مرتبہ ان کی مرضی کے خلاف یعنی انوالنٹیئرلی سائیکیٹرک وارڈز میں داخل کروایا گیا. ان کے دوستوں اور سوشل ورکرز نے جب دیکھا کہ وہ اپنی حفاظت نہیں کر سکی مثلا کھانا پینا چھوڑ دینا تو انہیں زبردستی اسپتال لے جایا گیا. اور یہی وجہ ہے کہ شولمت کی ایئرلیس اسپیسز یعنی دم گھٹنے والی جگہ نامی ان کی آخری کتاب میں انہوں نے ان ہاسپٹلز کو جیل کا نظام قرار دیا. اور ان کا یہ بھی ماننا تھا کہ یہ نظام ان کی باغی سوچ کو ختم کرنے کے لیے انہیں پاگل قرار دینا چاہ رہا ہے. 1990 کے آس پاس ہسپتال سے آزادی ملنے کے بعد فائرسٹون نیو یارک کی ایسٹ ولیج علاقے میں ایک چھوٹے سے رینٹ کنٹرول اپارٹمنٹ میں رہنے لگی. اور پھر 2012 کے آخری ہفتے میں نیو یارک کے ایسٹ ولیج میں واقع ان کے اپارٹمنٹ بلڈنگ 5th اسٹریٹ کے پڑوسیوں نے ایک عجیب اور سخت بدبو محسوس کی جو شولمت کے اپارٹمنٹ سے آ رہی تھی. کئی دنوں تک جب انہیں کسی نے باہر آتے جاتے نہیں دیکھا اور بدبو بڑھتی گئی تو پڑوسیوں نے بلڈنگ سپرنٹینڈنٹ یعنی لینڈ لارڈ کے نمائندے کو اطلاع دی. بلڈنگ سپرنٹینڈنٹ نے جب دروازہ کھٹکھٹایا اور کوئی جواب نہیں ملا تو پولیس کو بلایا گیا. پولیس نے جب دروازہ توڑا اور اندر داخل ہوئی تو انہیں شولمت فائرسٹون کی لاش ملی. لاش کی حالت اتنی خراب تھی کہ اسے دیکھ کر اندازہ لگایا گیا کہ ان کی موت تقریباً 1 ہفتہ پہلے ہو چکی ہے. اسٹرانگ انڈیپینڈنٹ وومن. کچھ یاد آیا؟ ایسے ہی کیسز اب ہمارے ہندوستان اور پاکستان جیسی سرزمین سے بھی وقتاً فوقتاً جنم لینے لگے. ڈیفنس فیز 6 کراچی کے فلیٹ میں مردہ پائی گئی اداکارہ ماڈل حمیرہ اصغر کی ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آ گئی ہے. عائشہ خان 77 برس کی عمر میں ان کا انتقال ہوا. پولیس کا کہنا یہ ہے کہ کئی روز پرانی ان کی لاش تھی جو ان کے فلیٹ سے ملی. چلیے شولمت کی فیلڈنگ میں واپس چلتے ہیں. شولمت کی لاش کے پاس موجود عینی شاہدین اور ان کے پڑوسیوں نے بتایا کہ گھر میں کھانے پینے کا سامان نہ ہونے کے برابر تھا. ہر طرف کاغذ پھیلے ہوئے تھے اور دیواروں پر عجیب و غریب پینٹ کیا ہوا تھا جو ان کی بگڑتی ہوئی ذہنی صحت یعنی کہ اسکیزوفرینیا کا ثبوت تھا. جس عورت نے نیوکلیئر فیملی کے خلاف یہ کہہ کر بغاوت کی تھی کہ انسان کو تنہا کر دیتی ہے اسے خود ایک ایسی تنہائی میں موت آئی جہاں ان کا دکھ بانٹنے والا کوئی ایک رشتہ دار یا دوست ان کے پاس موجود نہیں تھا. حیرت کی بات تو یہ ہے کہ پڑوسیوں کو ان کا نام تک معلوم نہیں تھا. یاد رہے کہ ان کی موت کے بعد دنیا بھر کے بڑے اخبارات نے ان کے لیے بڑی بڑی اوبیچریز لکھی جن میں انہیں ان کی دور کی سب سے ذہین اور انقلابی عورت قرار دیا گیا. لیکن یہ ذہانت، یہ انقلابیت اور سب سے بڑھ کر کے یہ انڈیپینڈنس یا آزادی کے نام پر ان کو اپنا رول ماڈل سمجھنے والوں کے لیے ایک سوالیہ نشان چھوڑ. یاد رکھیے اگر غلطی کے بعد ندامت ہو جائے تو خدا تو معاف کر دیتا ہے لیکن فطرت نہیں. یہ ہے وہ آزادی جس میں عورت کا بیڑا غرق کیا ان بغیرتوں نے. تو یہ چاہتے ہیں کہ یہی وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا. قرآن کہتا ہے جیسے یہ خود ہیں یہ چاہتے ہیں تمہاری سوسائٹی بھی ایسی ہو جائے. Cause your soul is worth more than the dollars and cents. All the money in the world couldn't buy you happiness. Cause verily it is in the remembrance of Allah that hearts do find rest.